कशर खबरनामा हेत बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर पेश खबरन हुंद तफसील। पंजाब हरियाणा तो दोयमो रियासतों पे आमद जमींदार ये पतमो कईयों दो पे ज़र कानूनस खिलाफ दिल्ली हंदन सरहदन नज़दीक एहतजाज करान तो आज मरकजी सरकार तो जमींदारन दरमियान कदबात सपदन वाजन ताहम सपदी यह कदबात पगह यपर ये जमींदारों तरफ वन आव मसले अंजरावनस ताम रोज एहतजाज जारी तत तमो NIA च कार्रवाई हज मजम्मत करान वोनमुत ज मामल मरकजी सरकार तो जमींदारन दरमियान तो दोयमन इदारन पज न अत मज कुन किस्मुक दखल दिन। देखो, सरकार ने ये मानना है कि हम बातचीत से ही इसका समाधान निकाल लेंगे और किसान ने भी यही मानना है कि हम सरकार के साथ ही बातचीत से इसका समाधान निकलेगा। तो दोनों की वार्ता ये है कि बातचीत से ही समाधान निकलेगा, कब निकलेगा ये नहीं पता, लेकिन सरकार ये मान गई कि किसान के साथ में सरकार बात करेगी तो ही इसका हल निकलेगा। एक धरना NIA के खिलाफ ही सही, ये सारी एजेंसियां हैं जो काम कर रही, ये इनकी सब देख रहे हैं कि कौन कौन क्या क्या काम कर रहा है। मतलब कोई यहाँ 10 किलो आटा देगा तो उसकी तलाश कर रही कि आटा कहाँ से आया है, और बहुत काम है, उसको तो अपना काम करो। किसानों के बीच में कोई ना पड़े, किसानों के बीच में हमारा सरकार का मामला है, हम और सरकार बैठ के इसका सोल्यूशन निकाल लेंगे। कोई विभाग गलत फहमी में किसानों के साथ में छेड़खानी मत करना। विभाग कोई भी हो उसका इलाज करना जानते हैं विभाग का, ठीक है। ऐसा ना हो कि NIA के कहाँ इनके ऑफिसर कहाँ इनके अधिकारी हैं, ये फिर दिल्ली से बाहर निकलना भी भूल जा। ये अपना दिमाग ठीक कर ला, सारे के सारे जाएंगे वहां पे भी देखेंगे इन्हें, जब आ रहे तो इन्हें भी देखते ही चलेंगे। और जितने भी केस रजिस्टर्ड होंगे आंदोलन के दौरान, आंदोलन का हिस्सा है, केस रजिस्टर्ड हो रहे वे केस खत्म होंगे, जो ये रिपोर्टें हैं ये खत्म होगी, आंदोलन जब ही खत्म होगा, इतने यहाँ से किसान जाएगा नहीं। लेकिन जहाँ तक NIA की बात है, NIA अपनी ड्यूटी कर रही है। हाँ, तो ड्यूटी तो करवाओगे हम भी उसे, हम ही क्या को मैंने कर रहे, उसे बहुत केस देंगे भाई। ये तो अभी आया ना, ये 1.5 महीना पहले किसने आटा दिया, किसने किसी की मदद करी, उससे पहले जितने केस है पहले प्रायोरिटी पे उन केसों को ले ले, उनको सोल्व कर दे, फिर इनको भी ले ले। प्रायोरिटी तो हो गई ना इसमें, ऐसे कैसे जंप मार जाएगा कोई। यपर ये सुप्रीम कोर्ट तरफ जमींदारन हुंद मसले अंजरावनस हवाले कमेटी तश्कील दिन आई, तत आज कमेटी मेंबरन हज मीटिंग सपजम। ये जन मीटिंग पत प्रेस कॉन्फ्रेंस सांस करना आव, यथ दौरान वन आव कमेटी तरफ यह तमाम लूकन सत कत बात करने, यम पत सुप्रीम कोर्टस अख तफसीली रिपोर्ट पेश करनी। I am a farmer and I have been agitating for so many years too. When a life goes in an agitation, it's very, very disappointing, it's very heartbreaking. So as a farmer leader, I think these farmer leaders who are agitating should come and talk. If they are satisfied, they feel, if they are confident that the committee will be impartial in their views, they can, I would like them to stop this agitation and go home. I request them. It's up to the Supreme Court to take this decision. We don't have any right to do say anything about it. Mr. Bhupendra Singh Maan, he is a very senior farmer leader, very knowledgeable person, very respectable person. His not being in the committee is a loss for a committee, we think that, but it's his individual opinion to recuse from the committee and we respect it. But we think that he should have been in. अमूर सार्फिन व अवामी तकसीम करी महकमस मज काम करन वालों गाट मुनशो तो फेयर प्राइज शॉप डीलरों तरफ आज डायरेक्टर संदिस दफ्तरस ब्रोह कन एहतजाज करना आमुत। यह दौरान एहतजाज में शामिल मुलाजिम महकमस खिलाफ नारेबाजी करान। एहतजाज में शामिल मुलाजिमों तरफ वन आमुत जी ये अकि तरफ महकम तरफ आधार डिटेल फराहम न करन वालन सारिफन राशन फराहम करनस पे कदगन लागना आई, तत महकम के जिम्मेदारों तरफ कह ऐलान करने यम किन गाठ मुनश सारिफन हिंद गोसक शिकार सपदन। एहतजाजी मुलाजिमों तरफ मांग करना आमज से राशन फराहम करने हवाल गज वाज़ह पॉलिसी मंजर आम अन्न yin युत जन लूकन मज पैदा सपदमित खदशात दूर करने yin। जो हमारी इंफॉर्मेशन है उस इंफॉर्मेशन के मुताबिक तकरीबन 1,25,000 अफराद को श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट से डीएक्टिवेट किया गया, पोर्टल से डीएक्टिवेट किया गया। तकरीबन सिर्फ डिस्ट्रिक्ट श्रीनगर की मैं बात कर रहा हूं, 1,25,000 अफराद को डीएक्टिवेट किया गया है। तो उनका राशन नेचुरली नहीं राशन डिपो पे भेजा गया,
दैट मीन्स कि कटेलमेंट हुई है। और इस बात का ऐलान करने में हमारे अफसरों को क्या परेशानी है? अगर राशन नहीं भेजा गया तो सीधे कहो आवाम को कि इन लोगों के लिए राशन नहीं है, उन लोगों को राशन नहीं मिलेगा तो हमारा फील्ड स्टाफ काम करेगा। कहीं पे भी कोई भी झगड़ा जब हो जाता है तो आवाम किसी भी हद तक जा सकती है। तो इस वजह से हमारे जो फील्ड स्टाफ है वो सेल कंडक्ट करने में इस वक्त कतरा रहे हैं, क्योंकि कहीं पे बहुत सारे राशन डिपोट्स पे हमने सेल की थी हमारे फील्ड स्टाफ ने, लेकिन वहाँ पे लोगों ने इसी राशन का डिमांड किया कि हमें राशन दे दो, हमें राशन दे दो। तो ये जो डीएक्टिवेट हुए हैं, जिनका राशन नहीं आया है, वो भी डिमांड कर रहे हैं राशन का। तो हमें बताइए कि हम राशन कहाँ से लाए, जबकि सरकार ने हमें वो राशन भेजा नहीं है। जो फेयर प्राइस शॉप डीलर्स हैं उनका भी मुतालबा है कि उनको भी रोजगार मुतासर हो रहा है। देखिए, नेचुरली होगा, जब उनका राशन कम आ जाएगा तो उनका कमीशन कम हो जाएगा। उनके कमीशन पे ये ज़रूरी है कि उन पर असर पड़ सकता है। अगर वो 5,000 रुपया महीने का कमाते थे तो अब 4,000 कमाएंगे इस कटेलमेंट से। ये सही बात है। दबाव के हथकंडे हम नहीं मानने वाले हैं। हम ये चाहते हैं कि बाज़ाब्ता तौर पर इस बात का ऐलान हो कि किन को राशन देना है, किन को राशन नहीं देना है, कितनी कटेलमेंट हुई है, इसका बयान आना चाहिए हमारे सीनियर अफसरान की तरफ से। तब तक कोई सेल नहीं मुमकिन है, क्योंकि हम अपने फील्ड स्टाफ को गैज़ गज़ब का शिकार नहीं बना। J&K पब्लिक सेक्टर एम्प्लॉइज एंड वर्कर्स फेडरेशन तरफ आज श्रीनगर मज एहतजाजी मुजाहिर करना आमुत। यथ दौरान एहतजाज में शामिल मुलाजिम इंतजामिया खिलाफ सख्त नारेबाजी करान। एहतजाज में शामिल मुलाजिमों तरफ वन आमुत योदवे मुलाजिमन हिंद मसलन अंजरावन सवाल आज ताम कई फिर यकीन दहानी करना आई, ताहम चुन आज ताम कह कदम तुलना आमुत यम किन मुलाजिम मुश्किल मज है आई। एहतजाजी मुलाजिमों तरफ इंतजामिया मांग करना आमुत तिहद मसलन अंजरावन सवाल गसन कदम तुलने इन युत जन तिमन बुथिन वल मुश्किल दूर करने इन। तनख्वाह दो वरना कुर्सी छोड़ दो, 7th पे कमीशन को लागू करो, आरजी मुलाजिमीन को जस्टिस इंसाफ करो, हमारे साथ इंसाफ करो, हमारे साथ इंसाफ करो। एलजी तेरी सरकार में बच्चे भूखे मरते हैं। तनख्वाह दो वरना कुर्सी छोड़ दो, 7th पे कमीशन को लागू करो, आरजी मुलाजिमीन को जस्टिस। इस वक्त जेके सीमेंट पिछले 22 महीनों की तनख्वाहें बंद है। स्टेट फॉरेस्ट कॉर्पोरेशन पिछले 5 महीने की तनख्वाह बंद है। इसमें आर्टिस्ट एम्पोरियम 16 महीने की तनख्वाह बंद है। जेके टीडीसी 2 महीने, जेके एसआरटीसी रोड ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन 4 महीने की तनख्वाहें बंद है। इसी तरह हैंडलूम डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन पिछले 6 महीने की तनख्वाहों से महरूम है। गर्ज यह है कि जब से यूटी बना है सबसे ज्यादा मुतासिर अगर कोई हुआ है तो वो पब्लिक सेक्टर का मुलाजिम है। ना हमारे एरियर्स है, ना 6th पे 7th पे कमीशन है, ना पिछले एरियर्स है, ना हमारे डेली वेजेस रेगुलराइज हो रहे हैं। अगर सरकार इन कॉर्पोरेशन को चलाने से कासिर है तो वो हमें अपने पेरेंट डिपार्टमेंट में जम करे, हमें उसमें कोई एतराज नहीं है। जम्मू कश्मीर सेंट्रल नॉन गेजेटेड इलेक्ट्रिकल एम्प्लॉइज यूनियन तरफ आज श्रीनगर मज एहतजाजी मुजाहिर करना आमुत। यथ दौरान एहतजाज में शामिल मुलाजिम इंतजामिया खिलाफ नारेबाजी करान। एहतजाज में शामिल मुलाजिमों तरफ ये बिजली हज निजीकारी हज नक्तचीनी करना आई। तत मुलाजिमन हिंद मसल वतलावान वन आमुत इंतजामिया तरफ महकमा बिजली हिंद मुलाजिमन हिंद मसल अंजरावन सवाल कह संजीद कदम तुलना आमुत। एहतजाजी मुलाजिमों तरफ मांग करना आमुत निजीकारी हवाल पैदा सपदमित खदशात दूर करनस तो मुलाजिमन हिंद मसल अंजरावनस हवाल गसन कदम तुलने इन युत जन तिम दोबारा एहतजाज करने पर मजबूर सपदन। करप्ट निजाम नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। तो ये अंगड़ाई है, अभी तो ये जिंदाबाद। जम्मू कश्मीर सेंट्रल नॉन गेजेटेड इलेक्ट्रिकल एम्प्लॉइज यूनियन जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। इंकलाब जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। इंकलाब जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। हम सब एक हैं, एक हैं, एक हैं। करप्ट अफसरान मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। करप्ट निजाम नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। तो ये अंगड़ाई है, अभी तो ये जिंदाबाद। जम्मू कश्मीर सेंट्रल नॉन गेजेटेड इलेक्ट्रिकल एम्प्लॉइज यूनियन जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। इंकलाब जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। इंकलाब जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। हम सब एक हैं, एक हैं, एक हैं। मेरा एलजी साहब को मशवरा है,
प्राइवेटाइजेशन के इस अमल को रोककर फौरी तौर मुलाजिम दोस्त और आवाम दोस्त होने का सबूत पेश करें। अनपेड डेली वेजर्स अपने वेजेस के लिए लगातार जदोजहद में हैं। आखिर कब तक उन्हें ये घिसा पिटा माहौल सहना होगा? मेरी आपकी चैनल की वसादत से हुकूमत वक्त और पावर इंतजामिया से गुजारिश रहेगी कि हम कन्फ्रंट्रेशन नहीं चाहते। हमारे जो मुलाजमाना हुकूक हैं, हमारी प्रमोशंस जो डीपीसी होने के बावजूद आज तक रुकी हुई हैं, कन्वर्शन ऑर्डर्स रुके हुए हैं, आखिर कब तक इन ऑर्डर्स को और ज्यादा तूल दिया जाएगा? जम्मू कश्मीर सिविल इंतजामिया मज ये कह दो ब्रोह रद बदल करना आव तक आज इमामुद्दीन जिले तरक्याती कमिश्नर कपवार सिंध हैसियत चार्ज संभोलमुत ये जन तिहद सदारत मज मीटिंग हूं सांस करना आव यथ मज जिला अफसरों शिरकत कर। अत मौके पे जिले तमीर तरक्की हवाले कथन दल दिन आव तत जिला तरक्याती कमिश्नरन अफसरन हिदायत दितमित फरज गसन चुकसान अंजाम दिन इन युत जन जिले कन लूकन मुश्किल वेतरन पेन तो जिले कुपवारिच तमीर तरक्की यकीनी बनाने जो डेवलपमेंट हो रही है तो उसकी मॉनिटरिंग को जो हाईएस्ट लेवल तक कोशिश करेंगे हम लेने की। जिस लेवल पे पुराने डिप्टी कमिश्नर से ने इसमें मेहनत की है, उस मेहनत को आगे बढ़ाते हुए हम कोशिश करेंगे कि इस बड़े दूर दराज डिस्ट्रिक्ट को, बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट को, पहाड़ी डिस्ट्रिक्ट को हम कोशिश करेंगे कि इसकी जो डिफरेंट डिफ़िकल्टीज़ यहाँ के लोगों को उनको एड्रेस करने की पूरी कोशिश की जाएगी और सारी टीम को साथ लेके हम चाहेंगे कि यहाँ तब्दीली ग्राउंड पे नजर पटनस में आज लूकों तरफ एहतजाजी मुजाहिर करना आमद यथ दौरान एहतजाज में शामिल लूक म्यूनसिपल कमेटी खिलाफ नारेबाजी करान। एहतजाज में शामिल लूकों तरफ वन आमद यदवे तिम रिहायशी मकान तमीर करने हवाले गोडनुक वागुजार करना आव, ताहम अम पत मुस्तक लूकन माली मदद फराहम करना आमुत यमकिन तिम एहतजाज करने पे मजबूर सपद। एहतजाज में शामिल लूकों तरफ इंतजामिया मंग करना आमज ज़ात मामलस कुन गई जोन दिन युन युत जन तिमन बुथिन वोल मुश्किल दूर करने इन। आज गए त्रे वरी केस बने त्रे वर बाद त्रे 5 रेत गए यमो त्रोमुत बेड केस 5 रेत गए वनक लब अलग वनक कर्ज कोर्मुत तम लब कर खड़ा यमो दो तुम करो लब खड़ा हसा त्रो तुम पोस वो गए 6 रेत वनक वाह ये शीन वन आव बारामूला त्रिक सोपोर त्रिक बडगाम त्रिक हर जाए त्रे मगर पटना पोस त्रावान कहें अत लायक कोर्मुत गरीब शख्स तुम वो गरीब शख्स कहें यमो कर सर्विस तर हर कह चीज कर पन चीज कर बराबर मगर पोस सन क्या गो बह पढ़ने पे शरीफुद्दीन तेली तले पत्म लट केस हाउसिंग फार्म हाउसिंग त्रिक 41,641 रुपये तो तत पे आज गई 5 रेत गई मकान बनमित 5 रेत वनक मकान तैयार वसित पे खतर लबे आज खलित टोटल वो कर डी सी साहबस अपील बे कर IDM साहबस अपील सन मुतालबह करो पूर ये चेयरमैन पटन चेयरमैन कर तमिस अपील कर मेहरबानी कर कह मदद वनकस तैयार मकान वस गाड़ सनस फरोग दिन बापत ये महकमे फिशरीज तरफ कया कदम तुलने आमत ज्यादा खुद ज्यादा लूक अत सनस सत वाबस्त सपदनस हवाले प्रोग्रामन हुंद सांस कर तत आज कुपवारिस मज महकम तरफ आत्मा स्कीम तहत तकरीब हुंद सांस करना आमुत यथ मज महकम के जिम्मेदारों अलाव अत सत वाबस्त लूको शिरकत कर। तकरीब दौरान ये तकरीब मज मौजूद लूकन कयान स्कीमन हवाले जान फराहम करना आये तत तरबियत हासिल करने बापत कया लूक मुख्तलिफ गाड़ फार्मन पर सोजना आमत युत जन तिम नवन तो जदीद तरीक़े कारन हवाले जान हासिल करन। ये 25 फिश फार्मर्स हैं, प्रोग्रेसिव फार्मर्स जो कुपवारा डिस्ट्रिक्ट को बिलोंग करते हैं, तो उनको आज आत्मा स्कीम के तहत एक्सपोजर विजिट के लिए उनको फिश सीड फार्म मानसबल लिया जा रहा है। मानसबल यहाँ पे सबसे बड़ा फिश सीड फार्म है और जहाँ पे कारप को कल्चर किया जाता है, तो जो यहाँ पे जो भी सीडलिंग यहाँ डिस्ट्रिक्ट में आती है वो वहाँ से ही आती है, तो उनको वहाँ पे वो दिखाया जाएगा कि कैसे इसको प्रिपेयर कैसे किया जाता है, ग्राउंड को कैसे प्रिपेयर किया जाता है, पॉन्ड्स में पानी कितना होना चाहिए, उसमें क्या क्या खाने के लिए उनको दिया जाता है वहाँ पे, तो ये सब जो कल्चरल प्रैक्टिसेस होंगे फिश के तो वो उनको वहाँ पे।
حیات پور ژور لوکو طرف آز احتجاجی مظاہر کرنا آمت یتھ دوران احتجاج میں شامل لوک محکمہ PHS خلاف نعرہ بازی کران احتجاج میں شامل لوکو طرف ون آمت یدوے علاقہ مز لوکن جنابچ ویسے تو امہ حوالہ کئی پھر محکمہ زان فراہم کرنا آئی تاہم کھانا قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت علاقہ مز لوکن صاف چناب فراہم کرنے باپت گھن سنجیدہ قدم تلن یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے پوری کرو ہماری مانگیں پوری کرو صاف پانی واگزار کرو صاف پانی واگزار کرو صاف پانی واگزار کرو سن اپیل یہ کہ اس کرتن فلٹریشن پلانٹ چالو اگر یہ چالو یہ ونان کہ اس کورمت مگر اس کھژے ونکن موقع پہ اوتن فلٹریشن پلانٹس پہ ات وچ ات بوڑ بارس تو قلف لگائت ہینکل وینکل تھومس بند کرتن ات شن پہ مے باسان اوکن کھوتمت کھانا ات فلٹریشن پلانٹس کن آب ونکس ڈائریکٹ اور مگر ڈائریکٹ مے باسان ریزرویرس مز گژھان تہ پتہ یہ ریزرو کن سیودے ڈائریکٹ پکان پتہ فکری تران یل یوکن آو ات فلٹریشن پلانٹس کن گو نا امیک مطلب شاید ڈائریکٹ پکان فلٹریشن پلانٹ یت زن کروڑ روپیے پیٹھی لگ بھگ خرچ کورک آز 8 ؤری پہ وونک آز کرو چالو پگہ کرو کہین پتم پھر بیک ٹو ولیج پروگرام تر مز آو SDM صٲب یور پانے تمہ سات ون لوکو یہ مشکلات کور پیش یہ سا یہ فلٹریشن پلانٹ یل زن ملازمو تمہ سات اپز وون دپک سہ چالو پتہ یل تم پانہ کھت تور موقع پہ آفسر تت وچھک سہ بند سہ چلان کہین یہ گوس چالو گھن اس وات صاف آب سن بچہ تہ روزان ٹھیک سن لوک تہ روزان ٹھیک یمن تہ گژھان یہ پرابلم کی ڈاک بنگلہ سوپرس مجھ آز تربیتی پروگرام سانز کرنا آمت یت مز میونسپل کمیٹی ہندو ذمہ دارو پولیس تو مقامی ریڈ والو تو پٹر والو علاوہ مختلف بینکن ہندو ذمہ دارو شرکت کر ات موقع پہ یہ تقریب مز موجود لوکن ون آو تہذ پراپر جائی باپت کئی سکیمن تحت قرض فراہم کرنے تب ریڈ والو تو پٹر والو طرف ون آمت یدوے کئی سکیم متعارف کرنے آمت تاہم مستحق لوکن فائدہ واتن بلکہ اثر رسوخ تھاون والن لوکن متعلق ذمہ داروں طرف فائدہ واتن یت پہ روٹ لاگن وقت ضرورت ہمارے اسٹریٹ وینڈرز ہیں خاص کر جو ہیں ان کو لون تھوڑا سا کم اس پہ انٹرسٹ پہ دے کے بہت کم انٹرسٹ پہ دے کے سبسڈی پرووائڈ کر کے سو دیٹ کہ ان کو ریہیبلیٹیٹ کیا جائے کیونکہ ابھی ہم نے ان کو ڈسلوکیٹ کیا ہے یہاں پہ اور مین وائل ہم نے یہ بھی ریکویسٹ کی تھی کہ کیوں نہ ان بیچاروں کے لیے کچھ امیجیٹلی جو ہے کچھ ریلیف ملے سو دیٹ کہ یہ ریہیبلیٹیٹ ہو جائیں اسی کی نسبت یہاں پہ اس سے دو چیزیں ہماری ہوگی ایک تو میونسپلٹی سے ہمیں یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ ہمارے یہاں پہ رجسٹرڈ رڑے والے کتنے ہیں ان کا جو سوپور کے رہنے والے لوگ ہیں کہتے ہیں جناب کہ کوئی گاڑی وین میں آ کے جو ہے یہاں پہ ٹھیلے لگا دیتے ہیں خاص کر ساروی پرابلم بناوان منسپلٹی سوپور ام غرض خاطر بناوان کہ یم سات تہ جناب اور گورمنٹ پٹر ولس خاطر یا غریب شخص خاطر سکیم ات پہ غریب تلان سکیم فائدہ کہین یہ فائدہ واتان گوڑ کرور پتس نش غریب بیڈر کوکرناگ کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے مقامی سڑکیں ہز خستہ حالی حوالہ کئی پھر حکامن زان فراہم کرنا آئی تاہم آز تام سڑکیں ہز شہر پور حوالہ کھانا قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان مقامی لوکو طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمت سڑکیں ہز شہر پور حوالہ گھن سنجیدہ قدم تلن یت زن لوکن مزید مشکل ویترن پین احتجاج کورمت یہ روڈ حض یپر کنتھ یہ خستہ حالی ٹاؤنس ستھ یت زن منسپل کمیٹی ناو منسپل کمیٹی ناو ٲسۍتن وٕچھِو تُہۍ حظ یتھ کۄس حالت چھِ کہِ ییٚتہِ پھٹن 9 وُہٕرۍ شُرۍ روڈس منٛز دۄبن منٛز اتہِ چھُ طوفان گوٚمُت اسہِ گٔے اسہِ بٕڈے تہِ وۄنۍ اسہِ گٔے لگ بگ جناب 40 ؤری سفر کران 40 ؤری نہ چھُ روڈس پرسان نہ چھُ کانٛہہ چیٖز نہ چھُ کینٛہہ ییٚتہِ أسۍ تھٲوۍ وۄنۍ ڈپارٹمنٹن گٔژھۍ یہ کھانا ڈپارٹمنٹے ذمہ ہاؤن گھان توے منسپلٹی والن تم دپان یہ ڈیولپ اتھارٹی ونان یہ PHE ول دپان یہ فلوریکلچرس نش سات گھان تم دپان ہے نہ پارک نہ یہ تھی ٹاؤنس یہ ٹاؤن والن ومو لاسٹ آئے اوتر جناب DC صاحب آیا موقع تم سا نظر تم دپان ہفتہ کھنڈ کرو تھی سپورٹ ہفتہ کھنڈ یہ ہفتہ کھنڈ گھت ونو کیا کرو یہ راہ عمل دمو مگر بدقسمتی سان ساتھ گو تبدیل اس نا پرسان وسان بیٚیہِ روڈس جل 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 کینٛہہ نہٕ کینٛہہ تہٕ دِو أسۍ تہِ کرہو کُنہِ پورس آرام
گامرس ترال کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے مقامی سڑکہ ہز خستہ حالی کن عام لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان تو یہ معاملہ متعلق محکم چہ نوٹس مز ان آو تاہم چھ کھانا قدم تلنے آمت مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنے آمت زِ سڑکہ ہز سیر پر حوالہ گژھن قدم تلنے ین یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین ترال روڈ یہ کل 2 کلومیٹر لینگتھ مطلب پی ایم جے وے برو نمت آز برو مطلب 2018 مز تو تمو ترو کر تمو سہ ترو تمو اڑوتی تو تھی ہیٚکِو پانہٕ تہِ وٕچھِتھ کہ مطلب مرگزار سُہ ژھُنُکھ یلہٕ تہٕ سُہ تہِ گوٚو بیگنڈ اَسہِ حظ چھِ تیٖتیٛاہ مُشکلات کہ مطلب أسۍ ہیٚکو نہٕ مُشکلات ؤنتھٕے کۭتیٛاہ مُشکلات چھِ اَسہِ اگر ییٚتہِ بٮ۪مار گژھِ خۄدا دِنۍ جات اِنسان سُہ حظ چھُ ہمارا راستہ ہے جو جس کی پی ایم جی وائی کے تحت ہری جھنڈی دکھائی گئی تھی 2018 میں لیکن آج تک 2-4 بار اس پر کام بھی ہوا ہے اور پتہ نہیں ادھورا چھوڑ دیا گیا ہے. سیاحتی مقام پہلگام مزید جائز نظر بنانے باپت یہ کئی قدم تلنے آمت تت پہلگام ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہندو ذمہ داروں طرف ون آمت زِ اتھارٹی طرف کئیان محکمن ہند دفتر قائم کرنس تہ اجازت دن آمت یت زن مقامی لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین یل زن ذمہ داروں طرف ون آو زِ اتھارٹی برو کن کئی کیس زیر غور تو یہ مسئلہ انزراونس حوالہ تہ سنجیدہ قدم تلنے. یہ مطلب کیس ٹو کیس بیسس پہ ہم مطلب موقع نہیں بلا سکتے ہیں کیونکہ اس میں تو ڈویژنل لیول کے آفیسرس کو بھی آنا پڑتا ہے اس لیے ہمیں انتظار کرنا پڑتا ہے کہ کتنے کیس ہمارے پاس جمع ہو جائیں. ہم نے اس سے پہلے 25/7/2020 کو ایک 11th موقع یہاں کنڈکٹ کی اس میں ہمارے 14 کیسز کلیئر ہو گئے ان کو پرمیشن بھی مل گیا. اس کے علاوہ ہم نے کچھ گورنمنٹ ورکس جیسے یہ کیا ہے سنو کلیئرنس کنٹرول روم وہ بھی دے دیا ہے ہم نے فارسٹ ڈپارٹمنٹ کو بھی پرمیشن دے دیا ہے. اس کے بغیر ہم نے یہاں آڈو ہاسپٹل کے لیے بھی مطلب ان کو الاؤ کر دیا ہے کہ وہ کام شروع کر دیں. وہاں بھی کام شروع ہوا ہے لیکن اب یہ سنو کی وجہ سے کام رک پڑا ہے. تو اس کے مزید یہاں پہلگام مین ہاسپٹل کا بھی پرمیشن ہم نے دے دیا اور بھی کئی سارے جو گورنمنٹ ورکس ہیں ان کا ہم پرمیشن دیتے رہتے ہیں ٹائم سے. اب جو چونکہ یہاں مطلب یہ الیکشن پروسیس کی وجہ سے سب ماڈل کوڈ آف کنڈکٹ ہوا تو ہم موقع نہیں کر پائے. ڈی سی صاحب ہمیں کنوین کریں گے ڈیٹ اور نیکسٹ موقع انشاءاللہ ہو جائے گی 12th موقع میں بھی کہ مطلب ان کا لاسٹ ویک آف دس جنوری ہماری. ناظرین ووت قشر خبرنامہ ان تھی روزو وچھان 5 کا 5 میں دیو اجازت خدایس حوالہ.